बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में दो अहम चीज़ों पर बात करूंगा। एक, क्या अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब हो चुके हैं, यह अभी भी पाकिस्तान अमेरिका की मजबूरी है और अमेरिका पाकिस्तान को अपनी ज़रूरत समझ के बर्दाश्त करना पड़ रहा है। अमेरिका को पाकिस्तान अड्डे देने से इनकार कर चुका है, लेकिन अब ऐसा क्या बचा है जिस पर दोनों मालिक मिलकर काम कर सकते हैं? वो कौन सी चीज़ है जिसके लिए अमेरिका पाकिस्तान से दोबारा मुतालबा करने वाला है? जबकि दूसरा, हम इस चीज़ पर रोशनी भी डाल सकते हैं कि अमेरिका ने अफगानिस्तान की जंग करप्शन के लिए शुरू की थी और इस जंग में जहां लाखों लोग मारे गए थे, वहीं अमेरिकन कंपनीज ने कैसे अरबों डॉलर कमाए और उन्होंने इसके बदले में क्या किया। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। अमेरिका की अफगानिस्तान में जंग शुरू करने की वजूहत में से एक बड़ी वजह यह थी कि अमेरिका की अशराफिया मुल्क से बाहर एक ऐसा प्रोजेक्ट शुरू करना चाहती थी जहाँ इनकी कंपनीज अरबों डॉलर कमा सकें, और इस हवाले से विकीलीक्स के सरबराह जूलियन असांज ने इस हवाले से बहुत पहले इंकशाफ किया था। आपको पता है ना कि अफगानिस्तान की अमरीकी जंग तारीख की तवील तरीन और महंगी तरीन जंग है, और जहाँ एक तरफ इसे नाकाम तरीन जंग करार दिया जा रहा है, वहीं ये जंग उन कॉरपोरेशंस के लिए इंतहाई मुनाफा बख्श साबित हुई। ब्राउन यूनिवर्सिटी कॉस्ट ऑफ वॉर के मुताबिक 2001 से 2021 के दरमियान अमरीका ने जितने पैसे इस जंग पर खर्च किए, इसमें आधी रकम की अदायगी अफगानिस्तान में अमरीकी महकमे दिफा के मुख्तलिफ ऑपरेशन के अखराजात पूरी करने के लिए की गई। इन्हें सबसे ज़्यादा पैसे इन कंपनीज़ को दिए गए जिन्होंने अमेरिकन ऑपरेशंस का सहारा दिया। इनको कॉन्ट्रैक्टर्स का नाम भी दिया गया। इस जंग में अमरीकी अफवाज के अपने फ़ौजी और दूसरे वसाइल तो कम थे, अक्सर वसाइल दिफाई कॉन्ट्रैक्टर्स ने फराहम किए थे। अमरीकी फ़ौजियों के मुकाबले में किराए के फ़ौजियों की तादाद दुगनी थी, और इस मकसद के लिए अमरीकी फ़ौजियों की तादाद को हुकूमत ने फ़िक्स कर दिया था कितने फ़ौजी भेजे जा सकते हैं, जबकि जहाज़ों को ईंधन फराहम करने के लिए, ट्रक चलाने के लिए, सफाई, खाना बनाना, मेंटेनेंस, लॉजिस्टिक्स, हेलीकॉप्टर्स के पायलट्स, फौजी अड्डों की तामीर, एयरपोर्ट्स, एयर स्ट्रिप्स और संभाल की नकलो हमल को, हर चीज़ को आउटसोर्स किया हुआ था, और तमाम का तमाम सिर्फ अमेरिकन कंपनीज कर रही थी। इस जंग के 20 साल के चलने की एक बड़ी वजह यह भी थी कि अमेरिका के बाद सब लोग जो इस जंग से फ़ायदा उठा रहे थे, माइनॉरिटी राइट्स, डेमोक्रेसी, वुमेन राइट्स के नाम पे अमेरिकन मीडिया के ज़रिए हुकूमतों पर न सिर्फ जोर डाल रहे थे, बल्कि आवाम को भी ये यकीन दिलवा रहे थे कि जंग इनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए कितनी ज़रूरी है। ये बाकायदा एक माफिया है जो अमेरिका ही नहीं बल्कि दुनिया के ताकतवरीन ग्रुप्स हैं। ये अपना असला फ़रोग़ करवाने के लिए किसी भी मुल्क में जंग शुरू करवा सकते हैं, और अपने मफादात के लिए दुनिया को जंग की आग में धकेलना इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं। और अफगानिस्तान में रोज़ाना की बुनियाद पर $300 मिलियन तक खर्च किए जा रहे थे। एक दफ़ा एक अमेरिकन सेनेटर जो अफगानिस्तान के दौरे पर था, इसे कॉन्ट्रैक्टर के कॉलकर ने पूछा, जितनी बेदर्दी से अमेरिकन अवाम का पैसा अफगानिस्तान में फेंका जा रहा है, इसे आप अमेरिका में खर्च कर सकते हैं? तो सेनेटर का जवाब था, सवाल ही नहीं पैदा होता। अफगानिस्तान में सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए अमेरिका और दीगर ममालिक के 100 से ज़्यादा कंपनीज़ को पेंटागन की तरफ से ठेके दिए गए। इनमें से कुछ कंपनियों ने इन ठेकों से अरबों डॉलर कमाए। अमेरिकन गवर्नमेंट की वेबसाइट usspending.com से हासिल की गई मालूमात के मुताबिक KBR, डायनाकॉर्प, फ्लोर, इन सबको बड़े बड़े ठेके दिए गए, और ये मालूमात 2008 के बाद की हैं, जब इससे पहले इन मालूमात को जमा ही नहीं किया गया। इन कंपनीज़ को लॉजिस्टिक और ऑगमेंटेशन प्रोग्राम फॉर सिविलियन पर्सनल के ठेके दिए गए। अमेरिकन कंपनी डायनाकॉर्प से अफगानिस्तान में मुख्तलिफ सर्विसेज हासिल की गई, जिसमें मुल्क के नेशनल पुलिस और इंसदाद मुनशियात की फोर्सेस को सामान की फराहमी और तरबियत शामिल थी। ये कंपनी साबिक सदर हामिद करज़ई की हिफाजत के लिए बॉडी गार्ड्स की टीम भी दे रही थी। सिर्फ इस एक कंपनी को मजमूई तौर पर $14.4 बिलियन के ठेके दिए गए, जबकि टेक्सास की कंपनी फ्लोर को अफगानिस्तान में अमेरिकन फौजी अड्डे तामीर करने के लिए दिए गए ठेके हाल ही में ट्रंप के बयान के मुताबिक अमेरिका ने सिर्फ बग्राम एयरबेस पर $10 बिलियन खर्च किए, और इस कंपनी ने 56 अड्डे ऑपरेट किए, 1 लाख से ज़्यादा फौजी फराहम किए, और एक दिन में 1,91,000 लोगों को खाना खिलाया। इस कंपनी को अफगानिस्तान में $13.5 बिलियन के ठेके दिए गए। यहाँ तक कि काबुल में अमेरिकन सफारत खाने की हिफाजत के लिए भी अलग से कंपनी हायर की गई, उन्हें अरबों डॉलर के ठेके दिए गए, और इन ठेकों में मौजूद बड़ी कंपनियों को पेंटागन की तरफ से 20 साल में $2.1 ट्रिलियन पेंटागन की तरफ से अदा किए गए। जबकि ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर बनाने वाली लॉकहीड मार्टिन और बोइंग कंपनी ने भी अफगानिस्तान में काफ़ी काम किया, लेकिन उन्हें बराह रास्त इस जंग से नहीं जोड़ा गया। इन कंपनियों को बगैर किसी कंपटीशन के ठेके दिए गए, कीमतें और सर्विसेज के तयन में इनकी इजारादारी थी, और ये अपनी मर्ज़ी के पैसे लेते थे। ऐसा भी हुआ
کہ عمارت کو پینٹ کیا گیا اور اس کے عوض 20 گنا زیادہ رقم وصول کی گئی. یہ سود تھا. ایسی بدعنوانی بھی دیکھی گئی جس میں پیسے وصول کر لیے گئے لیکن عمارت کو پینٹ ہی نہیں کیا گیا. انسپیکٹر جنرل کے دفتر کے مطابق 2008 سے 2017 کے درمیان امریکہ کو افغانستان میں تعمیر اور نو کے منصوبوں میں $15.5 بلین کا نقصان ہوا. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دنیا کے مہذب ترین قوموں میں کرپشن کے کیسے کیسے طریقے ہیں. اب بات کرتے ہیں کہ امریکہ اور پاکستان کے تعلقات اتنے خراب ہیں کہ باوجود زبردستی کے رشتے میں جڑے رہیں گے. افغانستان پہ طالبان کے فوری قبضے اور امریکہ کی تاریخی ذلت کے بعد دونوں ممالک کا تعلقات انتہائی خراب ہو چکے ہیں اور امریکہ بھارت پہ پیار کی پینگیں چڑھا رہا ہے جبکہ پاکستان پہ اپنی ناکامی کا ملبہ ڈال رہا ہے. یہاں تک کہ افغانستان سے امریکی انخلاء کے دوران بھی امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے پاکستان کے وزیر اعظم سے بات کرنا گوارا نہیں کی. لیکن بائیڈن انتظامیہ سمجھتی ہے کہ پاکستان کسی نہ کسی طریقے سے طالبان کے افغانستان میں اہم کردار ادا کرتا رہے گا جبکہ پاکستان کا حکمران طبقہ کئی سیٹ بیکس اور رسوائی کے باوجود امریکہ کو اہم سمجھتا ہے اور اس سے تعلقات قائم رکھنا چاہتا ہے. امریکہ افغانستان کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے اور دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے نئے نئے طریقے ڈھونڈ رہا ہے. اسی لیے امریکہ کو دوبارہ پاکستان کا ہی دروازہ کھٹکھٹانا پڑے گا. طالبان حکومت سے قریبی رابطوں کی وجہ سے پاکستان امریکی انٹیلیجنس اور قومی سلامتی کے لیے اہم ہے اور یہی وجہ ہے کہ CIA کے ڈائریکٹر پاکستان کے متعدد دورے کر چکے ہیں. امریکن سیکرٹری آف اسٹیٹ نے کانگریس میں اس بات کا اشارہ دیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کا اثر نو جائزہ اس کے مستقبل میں امریکہ کے ساتھ تعاون پہ کیا جائے گا. وہ کس قسم کا تعاون چاہتا ہے یہ ایک الگ سوال ہے اور پاکستان اس حوالے کے ساتھ کتنا تعاون کرے گا. امریکہ اب بھی دہشت گردی کے خلاف پاکستانی تعاون چاہتا ہے. واشنگٹن ممکنہ طور پہ پاکستان سے یہ مطالبہ کر سکتا ہے کہ اسے افغانستان میں نگرانی کی پروازیں اڑانے کی اجازت فراہم کی جائے یا پھر وہ افغانستان کے حوالے سے دیگر انٹیل بھی مانگ سکتا ہے جبکہ امریکہ بھی پاکستان کی ضرورت ہے. امریکہ ابھی بھی سپر پاور ہے, دنیا پہ اس کا غلبہ ہے, معاشی ادارے اس کی مرضی کے بغیر نہیں چلتے, اس لیے پاکستان امریکہ کو ناراض نہیں کرنا چاہتا, اس سے اچھے تعلقات چاہتا ہے. یہی نہیں, پاکستان امریکہ سے فوجی امداد بھی چاہتا ہے. پاکستان اپنا دفاعی انحصار گزشتہ 20 سال سے چائنا کے ساتھ منسلک تو کیا ہے لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ اس سے پہلے 55 سال تک امریکہ کے ہتھیار اور ٹیکنالوجی پاکستان میں استعمال ہوتی رہیں اور اس کی مینٹیننس سے لے کے دیگر ہزاروں چیزیں ایسی ہیں جس میں امریکہ پاکستان کے لیے مشکلات پیدا کر سکتے ہیں جبکہ صرف بھارت کو ہی جدید ترین اسلحہ فروغ کرنے کی خطے میں آرمز ریس شروع کرنے کی اجازت ہے. اس کا مطلب ہے کہ پاکستان جیسا معاشی طور پہ کمزور ملک تو متحمل نہیں ہو سکتا. لیکن گزشتہ 2 دہائیوں کے واقعات اور پاکستان کے سے مسلسل بھارتی مقابلے بازی کی وجہ سے واشنگٹن اور اسلام آباد کے مابین تعاون کے امکانات انتہائی محدود ہو چکے ہیں. امریکہ ایک نئے پروگرام کے تحت دہشت گردانہ خطرات سے نمٹنے کے لیے تیزی سے اپنی صلاحیتیں بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے لیکن امریکہ کے لیے افغانستان کے ہمسایہ ممالک کے تعاون کے بغیر ایسا ممکن نہیں. اور اگر ہمسایہ ممالک تعاون نہیں کرتے تو امریکی ڈونرز کو طویل فاصلہ طے کرنا پڑے گا اور اس طرح وہ افغانستان کی فضا میں زیادہ دیر تک نگرانی کا عمل سر انجام نہیں دے سکتے. دوسری طرف امریکہ اور اس کے اتحادی افغانستان سے نکل چکے ہیں. ان کے ساتھ ہی ان کا انٹیلیجنس نیٹ ورک بری طرح تباہ ہو چکا ہے. ان کے اتحادی جو افغانستان سے تعلق رکھتے تھے اس وقت یا تو ملک سے فرار ہیں یا پھر گھروں میں دب کے بیٹھے ہیں جبکہ طالبان کی حکومت کے ساتھ امریکہ کے لیے مشترکہ مفادات ڈھونڈنا اور پھر ان پہ کام کرنا مشکل ہے. امریکہ کے پاس افغانستان پہ نظر رکھنے کے لیے بڑی محدود وسائل ہیں. سینٹرل ایشین ممالک پر روس کا اثر رسوخ ہے. چائنا اور ایران سے امریکہ کی بنتی نہیں, صرف پاکستان رہ جاتا ہے جس پر مسلسل فضائی حدود اور افغانستان کے قریب جاسوسوں کے اڈوں کا پریشر ڈال رہا ہے جبکہ پاکستان اور امریکہ اپنے تعلقات کو قائم رکھنے کے لیے مشترکہ مفادات ڈھونڈ رہے ہیں. یہ دونوں ممالک القاعدہ یا پھر اسلامک اسٹیٹ خراسان کے خلاف پارٹنرشپ بھی کر سکتے ہیں کیونکہ اسے یہ دونوں ملک ہی ایک مشترکہ دشمن سمجھتے ہیں. جبکہ امریکہ ایک اسلامی ایٹمی طاقت پاکستان کو بالکل تنہا کر کے اپنے لیے کوئی مشکل نہیں پیدا کرنا چاہتا, اس لیے دونوں ممالک ایک دوسرے کے ساتھ چلنے کا راستہ تلاش کر رہے ہیں اور پاکستان نے امریکہ کو یقین دہانی کرائی ہے کہ بنیادی مقاصد کے حصول کے بغیر افغانستان کے ہمسایہ ممالک طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کریں گے. اس حوالے سے میری ویڈیوز کا سلسلہ جاری ہے. اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, بیل آئیکن کو پریس کریے گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.